कमरे की बोझल फिजा में रानिया की तकलीफ दे उपकाइयों की आवाजें सरफराज पाशा के असाब पर हथौड़ों की तरह बरस रही थी। वो जो पहले इस शादी और इससे जुड़ी हर जिम्मेदारी से बेजार था, रानिया की बिगड़ती हालत देखकर गुस्से से बिफर उठा और सामने मेज पर रखा कीमती लैपटॉप जोर से बंद करते हुए धारा कि यार, क्या उल्टियां करके पूरे कमरे को गंदा कर दिया है। दफा हो जाओ अभी के अभी इस कमरे से बाहर। रानिया जो निढाल कदमों के साथ बाथरूम की दीवार का सहारा लिए बाहर निकल रही थी, सरफराज के तज़हीक आमेज लहजे पर तड़प उठी। उसकी आंखों में नमी और लहजे में ममता का मान था। जब वो भराई हुई आवाज में बोली कि शर्म करें सरफराज, आपकी औलाद की खातिर मैं ये सब बर्दाश्त कर रही हूं और आपको सिर्फ कमरे की गंदगी की फिक्र है। रानिया की ये जुर्रत सरफराज के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। इसने एक वैश्याना झपटे के साथ रानिया को बाजुओं से दबोचा और इसे हवा में लहराते हुए सोफे पर दे मारा। वो इसके ऊपर एक शिकारी की तरह झुका और इसके चेहरे के करीब अपने जबड़े भींच कर गुड़ा उठा कि औलाद की बात मत करो रानिया। मैंने तुमसे पहले दिन कहा था कि मैं तुम्हें अपनी इस जिंदगी में नहीं चाहता, फिर तुमने मेरे वारिस का ख्वाब कैसे देख लिया। मैं भी और इसी वक्त तुम्हें जबरदस्ती अस्पताल लेकर जाऊंगा और इस किस्से को हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। मुझे कोई वारिस नहीं चाहिए जो तुम्हारे जैसे सस्ते वजूद से पैदा हो। रानिया का दिल सरफराज की दरिंदगी देखकर डूबने लगा। वो जानती थी कि ये शख्स अपनी अना की खातिर किसी भी हद तक जा सकता है। वो अपनी पूरी कुव्वत जमा करके कमरे से बाहर भागी और सीधी पाशा बेगम के कमरे में जाकर इनके कदमों में ढेर हो गई। इसे उम्मीद थी कि एक औरत होने के नाते वो इसकी ममता का दर्द समझेंगे। अम्मी जी, खुदा के लिए सरफराज को रोकें, वो आपके पोते को मारना चाहता है। वो जबरदस्ती मुझे अस्पताल ले जा रहा है। रानिया ने हिचकियों के दरमियान इल्तिजा की, मगर पाशा बेगम के चेहरे के तासुरात देख के इसके खून की गर्दिश मुंजमद हो गई। इन्होंने निहायत बेहिसी से रानिया का हाथ अपने हाथों से हटाया और सोफे पर नीम दराज होते हुए सर्द लहजे में कहा कि सरफराज गलत नहीं कह रहा रानिया। पाशा खानदान का खून इतना अरसा नहीं है कि गली मोहल्लों की लड़कियों की कोख में पले। हमने ये शादी सिर्फ एक मजबूरी में की थी। इसका मतलब ये नहीं कि हम तुम्हें पाशा खानदान की जड़ें मजबूत करने की इजाजत दे दें। बेहतर यही है कि तुम चुपचाप सरफराज की बात मान लो, वरना इस घर में तुम्हारा जीना मजीद दूभर हो जाएगा। रानिया को अपनी समातों पर यकीन नहीं आया। इससे लग रहा था कि वो किसी भेड़ियों की बस्ती में आ गई है जहां हर कोई इसके नन्हे वजूद का दुश्मन बन चुका है। वो खाली नजरों से इस छत को देखने लगी जहां अब इसे पना नहीं बल्कि मौत का रक्स नजर आ रहा था। रानिया की आंखों के सामने माजी के वो धुंधले मनासर घूम गए जब इसकी जिंदगी का सौदा महज से खानदानी कर्ज और सरफराज के वालिद की इज्जत की खातिर किया गया था। वो एक मतवस घराने की लड़की थी जिसे पाशा हवेली की रौनकें देखकर लगा था कि शायद इसकी किस्मत संवर गई है, मगर इसे क्या मालूम था कि वो यहाँ एक बीवी बनकर नहीं बल्कि एक कैदी बनकर आई है, जिसे सरफराज ने कभी दिल से तस्लीम ही नहीं किया था। दूसरी तरफ सरफराज पाशा इस वक्त एक महंगे रेस्टोरेंट में अपनी पुरानी महबूबा जीना के सामने बैठे सिगरेट के मरगूले उड़ा रहा था। जीना ने इसका हाथ थामकर तंजिया लहजे में कहा कि सरफराज, सुना है तुम बाप बनने वाले हो, क्या तुम अब इस आम सी लड़की के साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजार दोगे। सरफराज ने नफरत से अपना हाथ झटका और इसकी आंखों में देखकर सर्द लहजे में जवाब दिया कि वो सिर्फ एक गलती थी जीना, और मैं अपनी गलतियों को सुधारना जानता हूँ। मैं बहुत जल्द इस लड़की को इसके नाम नेहाद वारिस से जान छुड़वा लूंगा। पाशा खानदान का नाम किसी गिरी पड़ी औरत के साथ नहीं जुड़ सकता। तुम बस मेरा इंतजार करो। इसके लहजे में मौजूद सफाकी इस बात की गवाही दे रही थी कि वो रानिया के खिलाफ किसी बड़े मंसूबे पर काम कर रहा है। हवेली वापसी पर सरफराज ने रानिया को इसके कमरे में धक्का दिया और बाहर से दरवाजा मुकफिल कर दिया। अब तुम यहाँ तब तक रहोगी जब तक तुम खुद इस बच्चे से दस्तबरदार नहीं हो जाती। ना तुम्हें कोई देखेगा और ना ही तुम्हें इस कमरे से बाहर कदम रखने की इजाजत होगी। इसने धाड़ कर नौकरों को हुक्म दिया कि रानिया को एक वक्त का खाना भी तब तक ना दिया जाए जब तक वो सरफराज की शराइत तस्लीम ना कर ले। रानिया अंधेरे कमरे में फर्श पर बैठी भूख और प्यास की शिद्दत से नढाल हो रही थी। इसे घुटन का एहसास हो रहा था, मगर इसने अपने कांपते हाथों को अपने पेट पर रखा और एक अज़म के साथ सरगोशी की कि घबराना नहीं मेरे बच्चे, तुम्हारी माँ भी जिंदा है। मैं इन जालिमों को तुम्हारी सांसें छीनने नहीं दूंगी, चाहे मुझे अपनी जान की बाजी क्यों ना लगानी पड़े।
رات کی تاریکی میں وہ تنہا اس قید خانے میں اپنی ممتا کی جنگ لڑ رہی تھی، جہاں کے باہر سرفراز اپنے دوستوں کے ساتھ محفلیں سجا کر اس کی بردباری کے جشن منا رہا تھا۔ اس رانیہ کی خاموشی اس کی شکست لگ رہی تھی، مگر وہ اس بات سے بے خبر تھا ایک ماں کی خاموشی کسی طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز پاشا کے دماغ پر اب ایک ہی جنون سوار تھا کہ کسی بھی طرح رانیہ کے وجود میں پلنے والے اس وارث کو مٹا دیا جائے۔ اسی مقصد کے لیے اس نے شہر کے ایک ایسے ڈاکٹر کو بھاری رقم دے کر حویلی بلایا جو ضمیر بیچنے کے لیے مشہور تھا۔ سرفراز نے ڈاکٹر کو رانیہ کے کمرے میں لے جاتے ہوئے سرد لہجے میں ہدایات دی کہ مجھے نہیں پتا تم اسے کیا دیتے ہو، بس مجھے کل صبح تک اس جنجال سے چھٹکارا چاہیے۔ ڈاکٹر نے گہرا سانس لیا اور ایک ملی جلی دوا کا گلاس تیار کیا، جسے سرفراز خود لے کر رانیہ کے پاس پہنچا۔ رانیہ جو کئی گھنٹوں کی بھوک اور پیاس کے بعد نڈھال پڑی تھی، سرفراز کو گلاس ہاتھ میں لیے اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ سرفراز نے مصنوعی ہمدردی لاتے ہوئے کہا کہ تمہاری طبیعت تو بہت خراب ہے رانیہ، یہ طاقت کی دوا ہے، اس سے پی لو تاکہ تمہیں سکون مل سکے۔ رانیہ نے لرزتے ہاتھوں سے گلاس تھام تو لیا، مگر سرفراز کی آنکھوں میں چھپی چمک اور کمرے کے باہر کھڑے اجنبی ڈاکٹر کو دیکھ کر اس کا ماتھا ٹھنکا۔ اسے اپنی ممتا کی چھٹی حص نے پکار کر کہا کہ یہ دوا نہیں بلکہ زہر ہے۔ اس نے ایک لمحے کے تعامل کے بغیر وہ گلاس فرش پر دے مارا۔ آپ کو کیا لگا تھا کہ میں اتنی نادان ہوں؟ آپ اپنی ہی اولاد کے قاتل بننا چاہتے ہیں سرفراز، لیکن یاد رکھیں میں یہ زہر کبھی نہیں پیوں گی۔ رانیہ کی اس بغاوت نے سرفراز کے اندر چھپے درندے کو بیدار کر دیا۔ اس نے رانیہ کے بال اپنی مٹھی میں جکڑے اور اسے گھسیٹتے ہوئے کمرے سے باہر راہداری کی طرف لے آیا۔ اس کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا، وہ کسی پاگل کی طرح چیخ رہا تھا کہ اگر تم سیدھے طریقے سے نہیں مانو گی تو پھر قدرت کا فیصلہ ہی مانا جائے گا۔ میں تمہیں اس بلندی سے نیچے پھینکوں گا کہ تم نہ رہو گی اور نہ تمہارا یہ غرور۔ سرفراز اس سے گھسیٹتا ہوا سیڑھیوں کے دہانے تک لے آیا، جہاں سے نیچے کا ہولناک منظر رانیہ کے دل کی دھڑکنیں بند کرنے کے لیے کافی تھا۔ سرفراز، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں، میں چلی جاؤں گی یہاں سے، میں کبھی واپس نہیں آؤں گی، بس میرے بچے کو بخش دیں۔ رانیہ نے ہچکیوں کے درمیان التجا کی اور اس کے پاؤں پکڑنے کی کوشش کی، مگر سرفراز پر اس وقت شیطان سوار تھا۔ اس نے رانیہ کو سیڑھیوں کے بالکل کونے پر لا کر ایک زوردار دھکا دینے کے لیے ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ نیچے ہال میں پاشا بیگم کے ساتھ موجود کچھ مہمانوں کی آوازیں گونجی، جس نے سرفراز کے ارادوں میں ایک لمحے کی رکاوٹ پیدا کر دی۔ اسے اندازہ ہوا کہ اگر ابھی کچھ ہوا تو وہ قانون کی گرفت میں آ سکتا ہے۔ اسے نفرت سے رانیہ کو فرش پر پٹکا اور گھرا کر بولا کہ آج تم بچ گئی ہو رانیہ، لیکن کل کا سورج تمہارے لیے اس حویلی میں طلوع نہیں ہوگا، میں خود تمہیں اس کے انجام تک پہنچاؤں گا۔ سرفراز غصے میں پیر پٹکتا ہوا اپنے مطالعہ گاہ کی طرف نکل گیا، جبکہ رانیہ وہاں سیڑھیوں کے پاس پڑی ہانپ رہی تھی۔ اس کے جسم کا ایک ایک جوڑ درد سے چک رہا تھا، مگر اس کے دماغ میں اب صرف ایک ہی بات چل رہی تھی کہ یہ رات اس کے پاس آخری موقع ہے۔ اگر وہ آج یہاں سے نہ بھاگی تو کل اس کی اور اس کے بچے کی لاش ہی اس گھر سے نکلے گی۔ رانیہ نے دیواروں کا سہارا لے کر خود کو کھڑا کیا۔ اس کی ہمت جواب دے رہی تھی، مگر اپنے اندر کی ننھی جان کے تحفظ کا احساس اس سے گرنے نہیں دے رہا تھا۔ اس نے رات کے پچھلے پہر تک انتظار کیا، جب حویلی کے تمام چراغ گل ہو گئے اور پہرے داروں کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہونے لگیں۔ اس نے اپنی الماری سے ایک پرانی چادر نکالی اور اپنی ماں کی دی ہوئی آخری نشانی، وہ سونے کے جھمکے، ایک رومال میں باندھ کر کمر سے لگا لیے۔ اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں بارش کا آغاز ہو چکا تھا اور آسمان سے گرتی بوندیں اس کے آنسوں میں شامل ہونے کو تیار تھیں۔ اس نے نہایت خاموشی سے اپنے کمرے کا پچھلا دروازہ کھولا جو کچن کے راستے باقی طرف جاتا تھا۔ ہر قدم پر اسے یوں لگتا جیسے سرفراز اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ اس نے اپنی سانسیں روک کر گیٹ کی دیوار پھلانگ کھیننے کی کوشش کی۔ اس کے پاؤں کیچڑ میں پھسل رہے تھے اور خاردار جھاڑیوں نے اس کے ہاتھوں کو زخمی کر دیا، مگر وہ پیچھے مڑے بغیر بھاگتی رہی۔ اندھیری سڑک پر نکلتے اس نے ایک بار مڑ کر اس عالیشان حویلی کو دیکھا جو اس کے لیے مقتل بن چکی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں عہد کیا کہ وہ ایک دن ضرور واپس آئے گی، مگر تب وہ ایک بے بس رانیہ نہیں بلکہ ایک مضبوط ماں ہوگی۔ اب اس کے سامنے کالی سڑک اور نامعلوم منزلیں تھیں، لیکن اس کے پیچھے سرفراز پاشا کی وہ نفرت تھی جو کسی بھی وقت اسے دوبارہ اپنی لپیٹ میں لے سکتی تھی۔ تیز بارش اور گرج چمک کے درمیان رانیہ کچی سڑک پر دیوانہ وار بھاگ رہی تھی۔
इसके पांव कीचड़ में धंस रहे थे और सांस सीने में आरी की तरह चल रही थी, मगर पीछे मुड़कर देखने की हिम्मत इसमें नहीं थी, क्योंकि दूर से इसे गाड़ियों की हेडलाइट्स की रोशनियां नजर आ रही थी, जो इस बात का सबूत थी कि सरफराज के शिकारी कुत्ते इसे ढूंढने निकल चुके हैं। सरफराज पाशा ने हवेली में रानिया के गायब होने का इल्म होते ही अपने गार्ड्स को हुक्म दिया था कि वो लड़की, मुझे जिंदा या मुर्दा चाहिए, वो मेरे खानदान का वारिस लेकर भागी है। इसे जमीन खा गई या आसमान, इसे ढूंढ कर लाओ। रानिया एक काली चादर में खुद को छुपाए एक झाड़ी के पीछे दुबक गई। जब एक काली गाड़ी इसके बिल्कुल करीब से गुजरी, इसका दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि इससे लगा शायद गाड़ी में बैठे लोगों को इसकी धड़कनें सुनाई दे जाएंगी। वो कई घंटों तक इस तरह ठोकरे खाती रही, यहाँ तक कि इसके जिस्म की हिम्मत जवाब दे गई और अब वो एक पुरानी मस्जिद के बाहर बने चबूतरे पर नींद बेहोशी की हालत में गिर पड़ी, जहां फजर की नमाज के लिए आती हुई एक बूढ़ी खातून बीजी की नजर इस पर पड़ी। बीजी ने जब एक जवान लड़की को इस हाल में देखा तो इनका दिल पसीज गया। इन्होंने सहारा देकर इसे उठाया और अपने छोटे से साफ सुथरे घर ले आए, जहां रानिया ने होश में आते बीजे के हाथ थाम कर इल्तिजा की कि खुदा के लिए मुझे छुपा लें, वो लोग मेरे बच्चे को मार देंगे। बीजी, जो खुद इस जिंदगी की कई तल्ख तजुर्बात से गुजर चुकी थी, रानिया की आंखों में छुपा खौफ देकर सब समझ गई। इन्होंने इसे गर्म दूध पिलाया और तसल्ली दी कि बेटी, जब तक सांस बाकी है मैं तुझे और तेरे नन्हे फरिश्ते को कभी कुछ नहीं होने दूंगी। रानिया ने कई महीनों बाद पहली बार खुद को किसी महफूज छत तले महसूस किया, मगर इसे क्या मालूम था कि सरफराज पाशा ने पूरे शहर में इसकी तस्वीरें फैला दी और हर अस्पताल और क्लिनिक पर पहरा बिठा दिया। दूसरी तरफ सरफराज हवेली में तोड़फोड़ कर रहा था। इसकी अना इस बात को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थी कि वो एक मामूली लड़की से चकमा देकर भाग गई। इसने गुस्से में जीना को फोन किया और धाड़ कर बोला कि वो जहां भी है मैं इसे ढूंढ निकालूंगा। वो वारिस मेरा है और मैं इसे रानिया के सस्ते खून के साथ पलने नहीं दूंगा। सरफराज की दीवानगी अब इंतकाम की आग में बदल चुकी थी और वो उसे बच्चा नहीं चाहता था, बल्कि वो रानिया को इसकी जुर्रत की सजा देना चाहता था जो उसने पाशा खानदान की कैद से निकल कर दिखाई थी। कुछ दिन गुजरने के बाद जब रानिया की तबीयत कुछ संभली तो इसने बीजी के मशवरे से एक मुकामी सलाई सेंटर में काम शुरू कर दिया, ताकि वो अपने और अपने आने वाले बच्चे के लिए कुछ रकम जमा कर सके। वो सारा दिन कपड़े सीती और रात को बीजी के साथ बैठकर अपने बच्चे के मुस्तकबिल के ख्वाब बुनती, मगर इसकी ये खुशी आरजी साबित हुई। जब एक दिन बाजार में खरीदारी करते हुए सरफराज के खास जासूस ने इसे पहचान लिया। रानिया अभी एक दुकान से सौदा लेकर निकल रही थी कि इसने दूर खड़ी एक जानी पहचानी गाड़ी देखी। इसका रंग फक पड़ गया और वो तेजी से गलियों की तरफ मुड़ी, मगर वो जासूस अब इसके पीछे था। रानिया हाँफती हुई बीजी के घर पहुंची और अंदर से दरवाजा बंद कर लिया, लेकिन इससे एहसास हो गया था कि शिकारी अब इसकी दहलीज तक पहुंच चुके हैं। इसी रात रानिया की तबीयत अचानक बिगड़ गई। इसे शदीद दर्द और बुखार ने आ लिया। बीजी परेशान होकर इसे करीब छोटे क्लिनिक ले गई, जहां डॉक्टर ने मुआयना करके तशवीशनाक खबर दी कि बच्चा बहुत कमजोर है और माँ को शदीद ज़हनी तनाव है। अगर फौरन बड़े अस्पताल ना ले जाया गया तो दोनों की जान को खतरा है। रानिया ने आंसू भरी नजरों से बीजी को देखा। वो जानती थी कि बड़े अस्पताल जाने का मतलब है सरफराज के हाथों में खुद को सौंप देना, मगर अपने बच्चे की जिंदगी के लिए इसे एक बार फिर मौत के जबड़े में जाना था। अस्पताल की सफेद और सर्द राहदारियों में बीजी रानिया को सहारा दिए दाखिल हुई। रानिया का वजूद दर्द की शिद्दत से दोहरा हो रहा था, मगर इसकी नजरें हर तरफ किसी शिकारी की तलाश में घूम रही थी। 9 माह का तवील अरसा रानिया ने बीजी की पनाह में इंतहाई कसम पुरसी और खौफ के साए में गुजारा था। हर गुजरता दिन इसे सरफराज के जुल्म की याद दिलाता था, लेकिन आज वो वक्त आ गया था जब इसने अपने 9 माह के सब्र का फल मिलने वाला था। अभी डॉक्टर रानिया को स्ट्रेचर पर लेटाकर ऑपरेशन थिएटर की तरफ ले जा रहे थे कि अस्पताल के मेन गेट पर काली गाड़ियों का एक काफला आकर रुका और इनमें से सरफराज पाशा अपने पूरे तकब्बुर और वहशत के साथ बाहर निकला। इसे अपने जासूसों के जरिए पता चल चुका था कि रानिया इस अस्पताल में लाई गई है। सरफराज ने राहदारी में खड़ी बीजी को धक्का देकर परे किया और सीधा रानिया के स्ट्रेचर के सामने आकर खड़ा हो गया। इसकी आंखों में आज भी वही पुरानी नफरत और गुस्सा था। तो आखिर तुम मिल गई रानिया। तुम्हें क्या लगा था कि तुम पाशा खानदान के वारिस को लेकर पूरी जिंदगी इन गंदी गलियों में छुपती फिरोगी? सरफराज की आवाज पूरे अस्पताल में गूंजी। रानिया ने दर्द की
بے پناہ لہروں کے باوجود اپنی ہمت جمع کی اور اسٹریچر سے تھوڑا اوپر اٹھ کر اپنے تمام تر حقارت سرفراز کے چہرے پر ٹھوک دی۔ اس کا ہاتھ فضا میں لہرایا اور ایک زوردار تھپڑ سرفراز کے جبڑے پر پڑا، جس کی گونج نے وہاں موجود عملے کو بھی ساکت کر دیا۔ یہ تھپڑ اس عورت کا ہے جسے تم نے 9 ماہ پہلے ایک ذلیل قیدی سمجھ کر نکالنے کی کوشش کی تھی، اور یاد رکھنا سرفراز پاشا، یہ بچہ میرا ہے، صرف میرا۔ سرفراز کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اسے رانیہ کا بازو دبوچنا چاہا، مگر ڈاکٹر نے اسے مداخلت سے روک دیا، کیونکہ رانیہ کی حالت تشویشناک ہو رہی تھی۔ کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد جب تھیٹر سے بچے کے رونے کی پہلی آواز آئی تو باہر کھڑے سرفراز کے دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گئی۔ نرس نے باہر آ کر اعلان کیا کہ مبارک ہو، بیٹا ہوا ہے۔ سرفراز کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ آئی۔ ایسے لگا جیسے اسے اس کی کھوئی ہوئی جاگیر مل گئی ہو۔ اس نے فوراً فون نکال کر اپنے وکیل کو حکم دیا کہ کاغذات تیار کرو، مجھے ابھی اور اسی وقت اس بچے کی کسٹڈی چاہیے۔ وہ لڑکی اب ہماری کسی کام کی نہیں، اسے اسپتال سے فارغ ہوتے اس سڑک پر پھینک دینا۔ رانیہ نے جب ہوش میں آنے کے بعد اپنے بیٹے کو پہلی بار دیکھا تو اس نے اس کا نام شاویر رکھا۔ وہ جانتی تھی کہ سرفراز باہر بھیڑیے کی طرح گھات لگائے بیٹھے۔ اس نے شاویر کے ماتھے کو چوما اور بیجی سے سرگوشی کی کہ بیجی، سرفراز میرا بچہ چھین لے گا، اسے ایک انسان نہیں بلکہ اپنی انا کا وارث بنانا چاہتا ہے، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ مگر اس بار سرفراز نے کمرے کے باہر گارڈز کا پہرا بٹھا دیا تھا۔ سرفراز کمرے میں داخل ہوا اور شاویر کو رانیہ کی گود سے زبردستی چھیننے کی کوشش کی کہ بچہ پاشا حویلی میں پلے گا، تمہارے جیسے غریب گھرانے میں نہیں، تم نے اسے جنم دے کر اپنا کام پورا کر دیا ہے، اب یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ رانیہ نے تڑپ کر سرفراز کے ہاتھ پکڑ لی اور اسپتال کی انتظامیہ اور پولیس کو بلانے کی دھمکی دی، جس پر سرفراز نے طنزیہ ہنستے ہوئے وہ قانونی کاغذات اس کے چہرے پر مارے جن پر اس نے دھوکے سے رانیہ کے انگوٹھے لگوائے تھے جب وہ بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ رانیہ کو احساس ہوا کہ سرفراز نے اسے جیتے جی مارنے کا ایک نیا منصوبہ تیار کر لیا، مگر اس کی ممتا اس سے پہلے سے زیادہ نڈر بنا چکی تھی۔ سرفراز پاشا نے جب زبردستی شاویر کو رانیہ کی ممتا بھری آگوش سے چھینا تو رانیہ کی چیخوں نے اسپتال کے در و دیوار ہلا دیے، مگر سرفراز کے پتھر دل پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ اس ننھے وجود کو اپنی فتح کا نشان سمجھ کر گاڑی میں ڈال کر حویلی کی طرف روانہ ہو گیا، جہاں اس کی محبوبہ زینہ پہلے سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ زینہ جو سرخ رنگ کے قیمتی لباس میں ملبوس صوفے پر نیم دراز تھی، سرفراز کے ہاتھ میں بچے کو دیکھ کر ایک زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ اٹھی اور شاویر کے معصوم چہرے کو گھورتے ہوئے بولی، تو آخر تم اس بوجھ کو اٹھائے لائے سرفراز، لیکن یاد رکھنا میں اس بچے کی ماں بننے کا ناٹک کبھی نہیں کروں گی، یہ صرف تمہاری جائیداد کا وارث ہے، میرا اس سے کوئی رشتہ نہیں۔ سرفراز نے شاویر کو نرس کے حوالے کیا اور زینہ کے قریب آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تمہیں ماں بننے کی ضرورت بھی نہیں ہے زینہ، رانیہ کے قصہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے، اب اس گھر پر تمہاری حکمرانی ہوگی اور یہ بچہ صرف میرے نام کو آگے بڑھائے گا۔ زینہ نے فاتحانہ انداز میں سرفراز کے گلے میں باہیں ڈال دی، جبکہ دوسری طرف رانیہ ہسپتال کے فرش پر بیٹھی خالی ہاتھوں کو دیکھ کر بین کر رہی تھی۔ اس کی دنیا اجڑ چکی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں بانسوں کی جگہ انتقام کی چنگاریاں دہکنے لگی تھی۔ 5 سال کا طویل عرصہ گزر گیا اور ان سالوں نے حالات کا رخ مکمل طور پر موڑ دیا۔ سرفراز کی زندگی اب وہ جنت نہیں رہی تھی جس کا اس نے خواب دیکھا تھا۔ زینہ نے شادی کے بعد سرفراز کی دولت کو بے رحمی سے اڑانا شروع کر دیا اور شاویر کو ایک کمرے تک محدود کر دیا جہاں وہ صرف نوکروں کے رحم و کرم پر پل رہا تھا۔ اور ایک شام جب سرفراز دفتر سے تھکا ہارا گھر لوٹا تو اس نے دیکھا کہ زینہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹی میں مصروف ہے اور شاویر پر تیز بخار میں اکیلا پڑا رو رہا ہے۔ سرفراز نے جب زینہ کو ٹوکا تو اس نے بدتمیزی سے جواب دیا کہ میں تمہارے اس بچے کی ملازمہ نہیں ہوں۔ سرفراز اگر تمہیں اتنی فکر ہے تو اس کی نیچ ماں کو ڈھونڈ لاؤ۔ سرفراز کو پہلی بار اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ اس نے ہیرا چھوڑ کر کنکر چن لیا تھا۔ اس دوران سرفراز کے بزنس کو بھی شدید جھٹکے لگنا شروع ہو گئے تھے، کیونکہ مارکیٹ میں ایک نئی اور نام کی ابھری تھی، آر پی، پرساد بزنس ویمن۔ آر پی سرفراز کے ہر بڑے پروجیکٹ کو اس کے ہاتھوں سے چھین رہی تھی۔ سرفراز کو اندازہ نہیں تھا کہ وہی رانیہ ہے جسے اس نے 5 سال پہلے سڑک پر پھینکا تھا، جو اب ایک طاقتور چٹان بن کر اس کی سلطنت گرانے واپس آ چکی تھی۔ رانیہ اب ایک عالی شان دفتر کے 24ویں فلور پر بیٹھی کھڑکی سے شہر کا نظارہ کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اب وہ معصومیت نہیں بلکہ ایک ٹھہراؤ اور وقار تھا۔ اس نے اپنے سیکرٹری کو بلایا اور سرد لہجے میں حکم دیا کہ سرفراز پاشا کی کمپنی کے شیئرز کی قیمت گر چکی ہے، اب وقت آ گیا کہ ہم ان کی آخری پراپرٹی بھی خرید لیں، میں چاہتی ہوں کہ وہ سڑک پر آ جائیں۔
رانیہ نے اپنے ڈیسک پر رکھی شاہویر کی ایک دھندلی سی تصویر کو چوما جو اسے ہسپتال میں لی تھی۔ اس کا دل اپنے بیٹے کے لیے تڑپ رہا تھا، مگر وہ جانتی تھی کہ سرفراز کو گھٹنوں پر لائے بغیر وہ شاہویر کو کبھی حاصل نہیں کر سکے گی۔ ادھر حویلی میں زینا اور سرفراز کے جھگڑے اب روز کا معمول بن چکے تھے۔ زینا کو جب پتا چلا کہ سرفراز دیوالیہ ہونے والا ہے تو اس نے راتوں رات زیورات اور نقدی سمیٹی اور سرفراز کو ایک خط لکھ کر چھوڑ گئی کہ میں کسی ہارے ہوئے انسان کے ساتھ زندگی برباد نہیں کر سکتی۔ سرفراز اپنے اجڑے ہوئے گھر اور بیمار بیٹے کو دیکھ کر پہلی بار دھاڑے مار کر رویا۔ اس سے مکافات عمل نے وہیں لا کھڑا کیا تھا جہاں کبھی رانیہ کھڑی تھی۔ سرفراز پاشا کی عالی شان سلطنت ریت کی دیوار اور ثابت ہو رہی تھی اور اس کے بینک اکاؤنٹس منجمد ہو چکے تھے اور وہ کاروباری حلقوں میں اپنی ساکھ مکمل طور پر کھو چکا تھا۔ ایک صبح جب وہ اپنے دفتر پہنچا تو اس سے معلوم ہوا کہ اس کی ہیڈ آفس کی نیلامی ہو چکی ہے اور نیا مالک چند منٹوں میں وہاں پہنچنے والا ہے۔ سرفراز اپنی کرسی پر سر ٹکے بیٹھا تھا جب دفتر کے بھاری دروازے کھلے اور اونچی ہیلز کی ٹک ٹک پورے ہال میں گونجی۔ سرفراز نے نظر اٹھا کر دیکھا تو اس کے سامنے ایک انتہائی باوقار اور پر اعتماد خاتون کھڑی تھی جس نے سیاہ بزنس سوٹ پہنا ہوا تھا اور آنکھوں پر گہرا چشمہ تھا۔ جب اس خاتون نے چشمہ ہٹایا تو سرفراز کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ رانیہ تھی، مگر وہ پرانی سہمی ہوئی رانیہ نہیں بلکہ ایک ایسی عورت جس کی آنکھوں میں فتح کا غرور تھا۔ تم، یہ سب کیسے ممکن ہے؟ سرفراز کی آواز حلق میں پھنس گئی۔ رانیہ نے اس کی میز پر اپنے ہاتھ جما کر اس کے چہرے کے قریب جھکتے ہوئے نہایت سواقی سے کہا، یہ تمہارے غرور کی قیمت ہے سرفراز پاشا۔ تم نے جس عورت کو جوتی کی نوک پر رکھا تھا، جس نے تمہاری نسلوں کی کمائی خرید لی ہے، اب اس کرسی سے اٹھو کیونکہ اس پر بیٹھنے کی اوقات اب تمہاری نہیں رہی۔ سرفراز شکست خوردہ قدموں کے ساتھ حویلی لوٹا جہاں اسے ایک اور ہولناک خبر کا سامنا کرنا پڑا۔ شاہویر کی طبیعت حد سے زیادہ بگڑ چکی تھی اور نوکروں نے بتایا کہ زینا جاتے جاتے اسے ایسی ادویات دے گئی تاکہ وہ سوتا رہے اور اسے تنگ نہ کرے۔ شاہویر کا چھوٹا سا وجود تیز بخار میں تپ پڑا تھا اور وہ ہذیانی کیفیت میں ماں پکار رہا تھا۔ سرفراز نے جب اسے اٹھانے کی کوشش کی تو شاہویر نے ڈر کر آنکھیں بند کر لیں۔ اسے اپنے باپ کے لمس میں بھی صرف خوف محسوس ہوتا تھا۔ سرفراز نے بدحواسی میں رانیہ کو فون کیا۔ اس کی اناپ خاک میں مل چکی تھی۔ رانیہ، شاہویر مر رہا ہے، خدا کے لیے اسے بچا لو، میں جائیداد ہار جاؤں گا، اسے مت ہارنا۔ رانیہ جو بھی اپنی فتح کا جشن منانے والی تھی، بیٹے کا نام سن کر ساکت رہ گئی۔ اس کا ممتا بھرا دل تڑپ اٹھا اور وہ تمام تر نفرت بھلا کر دیوانہ وار اسی ہسپتال کی طرف بھاگی جہاں سے 5 سال پہلے اس کا بیٹا چھینا گیا تھا۔ وہاں جب اس نے شاہویر کو اسٹریچر پر دیکھا جو بالکل سرفراز کی پرچھائی تھا مگر اس کی آنکھیں رانیہ جیسی تھیں، تو وہ وہیں فرش پر ڈھیر ہو گئی۔ سرفراز نے اسے سہارا دینا چاہا مگر رانیہ نے اسے زور سے پیچھے دھکیل دیا۔ اسے ہاتھ مت لگانا، تمہاری منحوس انا نے میرے بچے کی یہ حالت کی ہے، اگر اسے کچھ ہوا تو میں تمہاری جان لے لوں گی۔ ہسپتال کے اسی مخصوص کمرے کے باہر سرفراز اور رانیہ ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، مگر اس بار حالات بالکل الٹ تھے۔ سرفراز ایک بھکاری کی طرح ایک کونے میں بیٹھا تھا جبکہ رانیہ ہسپتال کے بہترین ڈاکٹرز کو ہدایات کر رہی تھی جہاں اس نے اپنی دولت کے زور پر وہاں اکٹھا کیا۔ ڈاکٹر نے باہر آ کر بتایا کہ شاہویر کو جگر کا مسئلہ ہے اور اسے فوری طور پر خون اور ٹرانسپلانٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سرفراز کا خون اس سے میچ کر گیا مگر ڈاکٹر نے کہا کہ سرفراز کی اپنی صحت گرتی ہوئی، کاروباری تناؤ اور شراب نوشی کی وجہ سے اتنی بہتر نہیں کہ وہ فوراً ڈونیٹ کر سکے۔ رانیہ نے غصے اور حقارت سے سرفراز کو دیکھا۔ دیکھو سرفراز پاشا، تمہارا وہ خون جس پر تمہیں بڑا ناز تھا، وہ آج تمہارے اپنے بیٹے کے کام بھی نہیں آ رہا۔ تم نے اسے وارث سمجھا تھا نا، دیکھو آج تمہارا وارث تمہاری غلطیوں کی سزا بھگت رہا ہے۔ سرفراز نے پہلی بار رانیہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے اور دھاڑے مار کر رونے لگا۔ مجھے معاف کر دو رانیہ، میں نے تمہاری کھوک کو گالی دی تھی، آج اللہ نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، مجھے مار لو، میری جائیداد لے لو، بس میرے بیٹے کو بچا لو۔ رانیہ نے سرد مہری سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، بیٹا میرا ہے سرفراز، تمہارا صرف گناہ ہے اور میں اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جاؤں گی۔ شاہویر کا آپریشن کامیاب رہا اور کئی گھنٹوں کے اعصاب شکن انتظار کے بعد جب ڈاکٹر نے باہر آ کر یہ نوید سنائی کہ بچہ اب خطرے سے باہر ہے تو رانیہ کے جگر کو جیسے ٹھنڈک پڑ گئی۔ وہ دوڑ کر شیشے کے پار سے اپنے ننھے جگر گوشے کو دیکھنے لگی جو معصومیت سے سو رہا تھا۔ سرفراز دور کھڑا یہ منظر دیکھ کر زاروں قطار رو رہا تھا۔ اسے اپنی ہار اور رانیہ کی عظمت کا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے ہمت جتا کر رانیہ کے قریب جا کر اس کا شکریہ ادا کرنا چاہا، مگر جیسے وہ بولنے کے لیے آگے بڑھا،
اس کا توازن بگڑا اور وہ منہ کے بل فرش پر گر گیا۔ رانیہ نے نفرت کے باوجود انسانی ہمدردی کے تحت اسے اٹھانے کی کوشش کی، مگر سرفراز کے منہ سے نکلنے والی خون نے اسے خوفزدہ کر دیا۔ ڈاکٹروں نے جب فوری طور پر سرفراز کا معائنہ کیا تو انکشاف ہوا کہ وہ جگر کے آخری سٹیج کے کینسر میں مبتلا ہے اور شدید ذہنی تناؤ نے اسے موت کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے۔ رانیہ کا دل جو کبھی سرفراز کی محبت میں دھڑکتا تھا، اس کی یہ حالت دیکھ کر پگھلنے لگا۔ وہ اسے قیدی تو بنانا چاہتی تھی، مگر قدرت نے اسے خود ہی بے بس کر دیا تھا۔ رانیہ نے سرفراز کو اپنی اس حویلی میں منتقل کر دیا جو اب قانونی طور پر رانیہ کی ملکیت تھی، مگر اسے کسی نوکر یا قیدی کی طرح نہیں بلکہ ایک بیمار انسان کے طور پر رکھا۔ وہ روزانہ شابیر کو سرفراز کے پاس لے جاتی تاکہ سرفراز کی آخری خواہش پوری ہو سکے اور شابیر کو اپنے باپ کا لمس ملے۔ سرفراز ویل چیئر پر بیٹھا گھنٹوں شابیر کو دیکھتا رہتا اور خاموشی سے رانیہ سے معافیا مانگتا۔ ایک شام جب سورج ڈھل رہا تھا، سرفراز نے رانیہ کو اپنے پاس بلایا اور کانپتی آواز میں کہا، رانیہ، تم نے مجھ سے انتقام لینے کی بجائے مجھے پناہ دی۔ یہ تمہارا ظرف ہے۔ میں نے جس وارث کے لیے تم پر ظلم کیے، آج وہی وارث تمہاری تربیت کی وجہ سے مجھے پاپا کہہ کر پکارتے ہیں۔ مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا کیونکہ میں نے تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے بخشش دیکھ لی ہے۔ رانیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے سرفراز کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، میں نے تمہیں معاف کر دیا سرفراز، کیونکہ اگر میں نفرت کو پالتی تو میں تم میں اور مجھ میں کیا فرق رہ جاتا۔ سرفراز کی حالت روز بروز بگڑتی گئی اور ایک رات جب شابیر اس کے پاس سو رہا تھا، سرفراز نے آخری بار رانیہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اسے ایک وصیت نامہ تھمایا جس میں اس نے اعتراف کیا تھا کہ اس کی تمام تر کامیابیوں کا اصل وارث شابیر نہیں بلکہ رانیہ کی ہمت ہے۔ سرفراز کا ہاتھ تھام کر رانیہ نے اسے سہارا دیا۔ اس کی آنکھوں میں اب وہ پہلے والی نفرت نہیں تھی بلکہ ایک ایسی گہری ہمدردی تھی جس نے سرفراز کو اندر تک جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ ڈاکٹروں نے جب سرفراز کی حالت کا دوبارہ جائزہ لیا تو بتایا کہ اگرچہ بیماری سنگین ہے لیکن جگر کے پیوندکاری اور بہترین علاج سے اسے بچایا جا سکتا ہے، بشرط کہ وہ خود جینے کی خواہش پیدا کرے۔ رانی نے سرفراز کے کمرے میں جا کر اسے دو ٹوک لہجے میں کہا کہ سرفراز، میں نے تمہیں یہاں مرنے کے لیے نہیں لائے، میں چاہتی ہوں کہ تم اپنی آنکھوں سے شابیر کو ایک رحم دل انسان بنتے دیکھو۔ تم نے اسے وارث سمجھا تھا، اب اسے بیٹا بن کر دکھاؤ۔ رانیہ کے ان الفاظ نے سرفراز کے اندر جینے کی ایک نئی تڑپ پیدا کر دی۔ اس نے رانیہ کے سامنے ہاتھ جوڑ دیا اور روتے ہوئے وعدہ کیا کہ وہ اپنی زندگی کا ہر لمحہ اب ان کی خدمت میں گزارے گا۔ اگلے چند ماہ حویلی میں ایک عجیب سی تبدیلی کے گواہ بنے۔ رانیہ نے سرفراز کے علاج کے لیے دنیا کے بہترین ڈاکٹرز کی ٹیم بلائی اور خود اس کی خوراک اور ادویات کا خیال رکھنے لگی۔ سرفراز جو کبھی غرور میں کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا، ویل چیئر پر بیٹھا شابیر کے ساتھ گھنٹوں باغ میں کھیلتا اور اسے کہانیاں سناتا۔ ایک دن جب رانی آفس سے واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ سرفراز فرش پر بیٹھ کر شابیر کے ٹوٹے ہوئے کھلونے جوڑ آئے۔ اس کے ماتھے پر پسینہ تھا مگر چہرے پر وہ سکون تھا جو اسے برسوں کی عیاشی میں بھی نہیں ملا تھا۔ سرفراز نے رانیہ کو دیکھ کر ایک شرمندہ سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا کہ رانیہ، میں نے پوری زندگی چیزوں کو توڑنے میں گزاری ہے، اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ جوڑنے میں کتنی محنت اور کتنی خوشی ہوتی ہے۔ رانیہ نے خاموشی سے اسے دیکھا اور پہلی بار اس کے لیے چائے کا کپ خود بنا کر لائی۔ یہ ان کے درمیان تلخیوں کے خاتمے کی پہلی سیڑھی تھی۔ سرفراز کا آپریشن کامیاب رہا اور جب وہ صحت یاب ہو کر اپنے پیروں پر کھڑا ہوا تو رانیہ نے اسے جائیداد یا بزنس واپس نہیں دیا بلکہ اسے اپنی کمپنی میں کام مینیجر کے طور پر کام کرنے کی پیشکش کی تاکہ وہ محنت کی قدر جان سکے۔ سرفراز نے خوشی خوشی یہ پیشکش قبول کر لی۔ وہ روزانہ رانیہ کے ساتھ آفس جاتا، اس کے لیے فائلیں تیار کرتا اور ایک فرما بردار ملازم کی طرح اس کے احکامات مانتا۔ لوگوں کے لیے یہ حیرت کا مقام تھا کہ پاشا خاندان کا سابقہ سربراہ اپنی سابقہ بیوی کا ماتحت بن گیا ہے، مگر سرفراز کے لیے یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا اعزاز تھا۔ وہ اکثر رات کو شابیر کو سونے سے پہلے کہتا کہ بیٹا، زندگی میں کبھی کسی عورت کی ہمت کو مت آزمانا کیونکہ وہ تمہیں پیدا کرنے کی طاقت بھی رکھتی ہے اور تمہیں زیر کرنے کا ظرف بھی۔ رانی نے آہستہ آہستہ سرفراز کو اپنے کمرے میں واپس آنے کی اجازت دے دی، مگر اس بار ان کے رشتے کی بنیاد حاکمیت پر نہیں بلکہ برابری اور احترام پر تھی۔ سرفراز نے ثابت کر دیا کہ پچھتاوا اگر سچا ہو تو وہ انسان کو دوبارہ جینے کے قابل بنا دیتا ہے۔ حویلی میں سرفراز کی صحت یابی کے بعد اس کی پہلی سالگرہ کا دن تھا جسے رانی نے بہت سادگی مگر خوبصورتی سے سجایا تھا۔ شاہویر نے اپنے پاپا کے گلے میں باہیں ڈالے ہنس رہا تھا کہ اچانک حویلی کے مرکزی دروازے پر ایک زوردار دستک ہوئی اور گارڈز کو دھکا دیتی ہوئی زینا اندر داخل ہو گئی۔ زینا کی حالت اب پہلی جیسی نہیں تھی، اس کے مہنگے لباس جگہ جگہ سے پیوند زدہ تھے
और चेहरे की चमक अय्याशियों की नजर हो चुकी थी। इससे जब पता चला कि सरफराज ना सिर्फ जिंदा है बल्कि दोबारा से खुशहाल जिंदगी गुजार है, तो अपना हिस्सा बटोरने के लिए वापस आ गई थी। सरफराज, देखो मैं वापस आ गई हूँ। मुझे पता था तुम मेरे बगैर रह नहीं पाओगे। वो औरत तो सिर्फ तुम्हारी तीमारदारी कर सकती है, तुम्हारी जिंदगी की रौनक तो मैं हूँ। जीना ने बड़ी डिटाई से सरफराज के करीब जाकर इसका बाजू थामने की कोशिश की, मगर सरफराज ने बड़ी नफरत से अपना बाजू झटक दिया और रानिया के पीछे जाकर खड़ा हो गया, जैसे वो इसके लिए कोई ढाल हो। रानिया ने सुकून से अपने चाय का कप मेज पर रखा और जीना के सामने आकर खड़ी हो गई। इसकी आंखों में वो पुराना खौफ नहीं बल्कि फौलादी चमक थी। जीना, तुमने शायद गलत घर का पता ढूंढ लिया है। ये वो सरफराज पाशा नहीं है जिसे तुमने बीमार और तन्हा छोड़ा था, और ये वो हवेली भी नहीं है जहां तुम्हारी बदतमीजी बर्दाश्त की जाए। रानिया ने स्पार्ट लहजे में कहा। जीना ने तिलमिलाकर रानिया पर हाथ उठाना चाहा, मगर रानिया ने इसकी कलाई हवा में दबोच ली और इसे जोरदार झटके देकर पीछे गिराया। तुमने मेरे बेटे को नशा और अद्वियात दी, इससे मौत के करीब किया। क्या तुम्हें लगा था मैं तुम्हें माफ कर दूंगी? इस्लाम में रानिया ने इशारा किया तो पुलिस के 2 एहलकार अंदर दाखिल हुए, जिन्हें रानिया ने पहले अलर्ट कर रखा था। रानिया ने जीना की फ्रॉड और शाहवीर को अगवा केस में जैसी सूरत में डालने की तमाम सीसीटीवी फुटेज और मेडिकल रिपोर्ट्स पुलिस के हवाले कर दी। जीना चीखती चिल्लाती हवेली से बाहर ले जाई गई और सरफराज ने एक लफ्ज भी इसके हक में नहीं बोला, बल्कि इसने सुकून का सांस लिया कि इसकी जिंदगी का वो स्याह बाब हमेशा के लिए बंद हो गया। जीना के जाने के बाद सरफराज ने रानिया के सामने सर झुका दिया। उसकी आंखों में तशक्कुर के आंसू थे। रानिया, आज तुमने मुझे एक बार फिर बचा लिया। मैं तो इसकी चिकनी चुपड़ी बातों में शायद फिर आ जाता, लेकिन तुमने मुझे आईना दिखा दिया। रानिया ने मुस्कुराकर सरफराज के कंधे पर हाथ रखा और कहा कि सरफराज, रिश्ता कमजोरी का नहीं ताकत का नाम है, और अब हम दोनों मिलकर शाहवीर की ताकत बनेंगे। वक्त का पहिया घूमता रहा और शाहवीर अब 2 साल का हो चुका था। वो स्कूल का बेहतरीन तालिब इल्म और एक निहायत फर्माबरदार बेटा साबित हो रहा था। सरफराज अब रानिया के कारोबार का दायां हाथ बन चुका था और वो दोनों मिलकर शहर के यतीम खानों और बेसहारा औरतों के लिए सेंटर्स चला रहे थे। सरफराज को अब किसी वारिस की फिक्र नहीं थी, क्योंकि इसे एहसास हो गया था कि इसका असल वारिस उसका किरदार है जो शाहवीर में मुंतकिल हो रहा है। हवेली जो कभी चीखों और नफरतों का मस्कन थी, अब वहां कहके और मोहब्बत की खुशबू रची बसती थी। ये एक ऐसी कहानी थी जहां एक औरत ने अपनी हिम्मत से एक बिखरे हुए दरिया का रुख मोड़ दिया। शाहवीर की बढ़ती उम्र के साथ सरफराज और रानिया के दरमियान एक नया और मजबूत रिश्ता परवान चढ़ रहा था, जो अब सिर्फ जरूरत का नहीं बल्कि गहरी रफाकत का था। एक शाम जब शाहवीर स्कूल से वापस आया, इसके हाथ में एक बड़ा सा गोल्ड मेडल था। इसने चिल्लाते हुए हवेली के लॉन में दौड़ लगाई और सीधा रानिया की गोद में जा गिरा। मामा, मैंने तकरीरी मुकाबले में पहली पोजीशन ली है। रानिया ने फख्र से अपने बेटे को चूमा, जबकि सरफराज दूर खड़ा मुस्कुरा रहा था। इसने करीब आकर शाहवीर को कंधों पर उठाया और कहा, शाबाश मेरे शेर, तुमने साबित कर दिया कि तुम सच्चे पाशा हो। मगर शाहवीर ने मासूमियत से सरफराज की इस्लाह की। पापा, मैं पाशा नहीं, मैं रानिया का बेटा हूं, क्योंकि मामा कहती हैं कि नाम से ज्यादा इंसान का काम बोलता है। सरफराज की आंखों में नमी आ गई। इसने रानिया की तरफ देखा, जो अपनी मेहनत से इस खूबसूरत समर को देखकर निहाल हो रही थी। इसे लगा कि आज इसकी तलाफी मुकम्मल हो गई है। इसी रात सरफराज ने रानिया के लिए एक प्रॉपर डिनर का एहतमाम किया। ये कोई महंगा होटल नहीं था, बल्कि हवेली की वही छत थी जहां से रानिया कभी भागने पर मजबूर हुई थी, लेकिन आज वहां फूलों की खुशबू और शमों की रोशनी थी। सरफराज ने रानिया का हाथ थाम कर इसे एक छोटा सा मखमल का डब्बा दिया, जिसके अंदर वही सोने का सेट था जो रानिया ने अपनी बीमारी और कसम पुरसी के दिनों में बीजी के इलाज और अपनी बका के लिए फरोख्त कर दिया था। रानिया, मैंने तुम्हारी हर छीनी हुई चीज वापस लाने की कोशिश की, लेकिन मैं जानता हूं कि तुम्हारा वो सुकून जो मैंने बर्बाद किया वो कभी वापस नहीं आ सकता। रानिया ने वो सेट देखा और फिर सरफराज की आंखों में झांका। इसने महसूस किया कि अब सरफराज इसका मुजरिम नहीं बल्कि इसका मुहाफिज बन चुका है। इसने वो सेट पहन लिया और कहा कि सरफराज, माजी एक बोझ है, अगर इसे उठाए रखेंगे तो मुस्तकबिल नहीं जी पाएंगे। मैंने तुम्हें दिल से कबूल कर लिया है। अगली सुबह रानिया ने फैसला किया कि वो अपनी कामयाबियों का सेहरा सिर्फ अपने सर पर नहीं सजाएगी। इसने अपनी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग बुलाई और सरफराज को बाकायदा अपने नामजद कर दिया। ये सरफराज के लिए एक बहुत बड़ा पार्टनर एजाज था, क्योंकि इसने अपनी खोई हुई पहचान एक नए और बेहतर रूप में मिल रही थी। सरफराज ने रानिया के साथ मिलकर एक फाउंडेशन की बुनियाद रखी, जिसका नाम उम्मीद रानिया रखा गया, जहां इन खवातीन की मदद की जाती थी जिन्हें इनके शोहरों या ससुराल वालों ने घरों से निकाल दिया था।
सरफराज खुद इन केसेस की पैरवी करता और इस बात को यकीनी बनाता कि किसी भी औरत के साथ वो ना हो जिसकी रानिया के साथ किया। शाहवीर अब अपने वालिदैन को एक साथ खुश देखकर बहुत पुरएतमाद हो गया था। वो अब एक ऐसी नस्ल का नुमाइंदा था जिसे नफरत से मोहब्बत का सफर तय होते देखा था। कहानी अब एक ऐसे मोड़ पर थी जहां सरफराज पाशा का गरूर खत्म हो चुका था और रानिया की हिम्मत ने एक टूटे हुए घर को एक मिसाली खानदान में बदल दिया था। शाहवीर के स्कूल के सालाना फंक्शन की शाम थी जहां पूरे शहर के मौजूदीन जमा थे। सरफराज और रानिया पहली सफ में बैठे अपने बेटे को स्टेज पर परफॉर्म करते देख रहे थे, जो अपनी हाजिर दिमागी और पुरएतमाद शख्सियत से सबके दिल जीत रहा था। जब शाहवीर को साल का बेहतरीन तालिब इल्म करार दिया गया तो सरफराज को भी स्टेज पर मदऊ किया गया। सरफराज ने माइक थामा मगर इसकी नजरें सामने बैठी रानिया पर जमी थी। आज दुनिया मुझे कामयाब बिजनेसमैन और एक फख्र करने वाले बाप के तौर पर देख रही है, लेकिन मैं यहाँ सबके सामने इतराफ करना चाहता हूँ कि मैं आज जो कुछ भी इस औरत की बदौलत हूँ जिसे मैंने कभी मिटाने की कोशिश की थी। सरफराज की आवाज जज्बात से भारी हो गई। रानिया ने मुझे सिर्फ माफ नहीं किया बल्कि मुझे जीना सिखाया। वो इस खानदान की असल वारिस है। हाँ, हॉल तालियों की गूंज से लर्ज उठा जबकि रानिया की आंखों में खुशी के आंसू चमकने लगे। लेकिन इस चमकती मखमल के अंधेरे कोनों में कोई और भी मौजूद था, वकास सरी, जो सरफराज का पुराना कारोबारी हरीफ था और जिसने सरफराज के जवाल के वक्त इसकी जायदाद हड़प करने की कोशिश की थी, मगर रानी की जहानत ने इसे नाकाम बना दिया। वकास अपनी सिगरेट का धुआं हवा में उछालते हुए कोने में खड़ा रानिया को नफरत से घूर रहा था। तुमने बहुत सुकून पा लिया रानिया पाशा। अब वक्त है कि तुम्हें ये एहसास दिलाया जाए कि पाशा खानदान की इज्जत उछालना कितना आसान है। इसने अपने एक गुंडे को इशारा किया जिसके पास रानिया की वो पुरानी तस्वीर थी जब वो कसम पुर्सी की हालत में सड़कों पर ठोकरें खा रही थी और बीजी के घर सिलाई कढ़ाई करती थी। वकास का मंसूबा था कि इन तस्वीर को तोड़ मरोड़ कर सोशल मीडिया पर वायरल करे और रानिया के किरदार पर कीचड़ उछाले ताकि इसके बिजनेस एम्पायर और शाहवीर की नजरों में इसका वकार गिर जाए। अगले दिन शहर के कई अखबारात और सोशल मीडिया पेजेस पर रानिया की तस्वीर के साथ शर्मनाक सुर्खियां गर्दिश करने लगी, जिसमें से एक बदकिरदार भागने वाली औरत के तौर पर पेश किया गया। रानिया के ऑफिस के बाहर मीडिया का हजूम जमा हो गया और बिजनेस पार्टनर के फोन आने लगे। शाहवीर स्कूल से रोता हुआ घर आया क्योंकि इसके क्लास फेलोज ने इसे ताना दिया था। रानिया लम्हे के लिए लड़ गई। इसे लगा कि माजी फिर से इसे निगलने आ गया, मगर सरफराज ने इसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए और इसकी आंखों में देखकर कहा, रानिया इस बार तुम तन्हा नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ इस जंग में खड़ा हूं। वकास को लग रहा है कि वो तुम्हें गिरा देगा, मगर वो भूल गया है कि अब सरफराज पाशा तुम्हारी ढाल बन चुका है। सरफराज ने फौरन एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला किया ताकि वो खुद दुनिया को हकीकत बता सके और वकास के गंदे खेल को बेनकाब करे। प्रेस कॉन्फ्रेंस का हॉल कैमरों की रोशनियों और रिपोर्टर्स के चुपते हुए सवालात से भरा हुआ था। हर कोई रानिया के किरदार कशी पर मबनी इन तस्वीर की हकीकत जानना चाहता था। रानिया ने सफेद लिबास जेबतन कर रखा था जो उसकी पाकीज़गी और हिम्मत की अलामत था, मगर जैसे मीडिया ने तीखे सवाल शुरू किए, सरफराज पाशा माइक के सामने आ गया। इसे निहायत वकार से रानिया का हाथ थामा और बुलंद आवाज में बोला, जो तस्वीर आप देख रहे हैं वो इस औरत की अजमत की गवाही है जिसे मैंने एक जालिम शौहर बनकर घर से निकाला था। इसके वो दिन है जब इसने सड़क पर ठोकरें खाकर भी अपनी इज्जत और मेरे बेटे की हिफाजत की। अगर इस कहानी में कोई गुनहगार है तो वो मैं हूँ। सरफराज पाशा का ये इतराफ जुर्म मीडिया के लिए किसी धमाके से कम नहीं था। इसने वकास जनी के पीछे हुए तमाम सबूतों को वहीं सबके सामने फाड़ दिया और पुलिस को वो ऑडियो रिकॉर्डिंग्स फराहम की जो उसने वकास के गुंडों से हासिल की थी, जिसमें वो रानिया को ब्लैकमेल करने की साजिश कर रहा था। इसी वक्त पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वकास जनी को हॉल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया। इसकी जिल्लत का तमाशा पूरी दुनिया ने लाइव देखा। जब वो दोनों घर पहुंचे तो शाहवीर अपने कमरे में गुमसुम बैठा था। रानिया ने सरफराज को इशारा किया कि वक्त आ गया है वो अपने बेटे को खुद हकीकत बताए। रानिया शाहवीर के पास बैठी और इसे अपने सीने से लगाकर बड़ी मोहब्बत से वो तमाम तल्ख सच्चाइयां बताईं जो अब तक इससे छुपाई गई थी। इसने बताया कि कैसे वो एक छोटी सी जगह पर रहकर इसके लिए लड़ी। शाहवीर ने अपनी माँ के हाथ चूमे और बोला, मामा मुझे आप पर फख्र है कि आपने इतनी मुश्किलें सही, अब मैं बड़ा होकर आपका नाम रोशन करूंगा। शाहवीर की ये बात सुनकर रानिया के दिल से बरसों का बोझ उतर गया। ऐसे एहसास हो कि जब औलाद अपनी माँ की कदर करने लगे तो दुनिया की कोई बदगोई इसे बुरा नहीं सकती। हवेली की फजा अब पहले से भी ज्यादा पुरसकून हो गई थी। सरफराज ने रानिया के कदमों में बैठकर एक बार फिर माफी मांगी। रानिया, आज अगर तुमने बहुत हिम्मत दिखाई होती तो मैं वकास के सामने हार जाता। तुमने मुझे और मेरे बेटे को एक नई जिंदगी दी है।
रानिया ने मुस्कुराकर सरफराज को उठाया। अब इनके दरमियान कोई पर्दा नहीं था, ना ही कोई इंतकाम बाकी था। इन्होंने फैसला किया कि वो हवेली का एक बड़ा हिस्सा पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, जहां ऐसी लड़कियां आकर हुनर सीख सकेंगी जैसे रानिया ने सीखा था। सरफराज अब हवेली का वारिस होने पर नहीं बल्कि रानिया का शौहर होने पर फख्र करता था। इनकी जिंदगी का वो खूबसूरत मोड़ था जहां हर दर्द एक दुआ में बदल चुका था और हर आंसू एक मुस्कुराहट का पेश खैमा बन चुका था। वकास की गिरफ्तारी और सच की जीत के बाद हवेली में एक नया और अनोखा मोड़ तब आया जब रानिया ने अपनी कारोबारी सल्तनत में एक बड़ी तब्दीली का ऐलान किया। इसने फैसला किया कि वो अब सिर्फ मुनाफे के लिए काम नहीं करेगी बल्कि वो इन हाथों को बाइख्तियार बनाएगी जिन्होंने इस कड़े वक्त में संभाला था। इसने बीजी के नाम से एक ऐसी इंडस्ट्री की बुनियाद रखी जहां शहर की वो तमाम मुस्तई खवातीन जो सिलाई कढ़ाई का हुनर जानती थी अब रानिया की कंपनी के बराबर की शराकतदार बन गई। रानी ने इस प्रोजेक्ट की इफ्तिताही तकरीब में सरफराज को स्टेज पर बुलाया और इसे एक ऐसी जिम्मेदारी सौंपी जिसने इसने कभी तवक्को नहीं की थी। रानी ने सरफराज को उन खवातीन के लिए मुकर्रर किया ताकि वो अपनी लीगल एडवाइजर, हकूक का कानूनी मुहाफिज, गुजरी हुई जिंदगी के गुनाहों का कफारा इन औरतों की हिफाजत करके अदा कर सके जिन्हें माशरा कमजोर समझता है। सरफराज के लिए काम महज एक ओहदा नहीं बल्कि एक रूहानी सफर बन गया। वो रोजाना इन खवातीन के मसाइल सुनता, इनके लिए कानूनी जंग लड़ता और ये देखकर हैरान होता कि कैसे एक छोटा सा सहारा किसी की जिंदगी बदल सकता है। एक दिन सरफराज ने रानिया को अपने पुराने स्टडी रूम में बुलाया जिसकी दीवारों पर कभी सिर्फ पाशा खानदान की हाकमियत की तस्वीरें हुआ करती थी, मगर अब वहां रानिया और इन मेहनतकश औरतों की तस्वीर लगी थी जिनके चेहरों पर इत्मीनान था। सरफराज ने रानिया के सामने एक छोटी सी डायरी रखी जिसमें इसने शाहवीर के लिए एक पैगाम लिखा था। शाहवीर, वारिस वो नहीं होता जिससे सब कुछ पका पकाया मिले। वारिस वो होता है जो उजड़ी हुई जमीन को अपनी मेहनत से दोबारा गुलजार बना दे। रानिया ने जब वो अल्फाज पढ़े तो उसने महसूस किया कि सरफराज की अना मुकम्मल तौर पर एक तामीरी सोच में बदल चुकी है। कहानी में एक यूनिक मोड़ तब आया जब रानिया को पता चला कि वो दोबारा मां बनने वाली है। ये खबर हवेली के लिए किसी मौजज़े से कम नहीं थी क्योंकि शाहवीर की पैदाइश के वक्त डॉक्टरों ने कहा था कि रानिया दोबारा कभी मां नहीं बन सकेगी, लेकिन इस बार सरफराज का रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो जो कभी हमल की खबर सुनकर वैश्य बन गया था, अब वो रानिया के पांव में झुककर खुशी से रोने लगा। वो रानिया का इस तरह ख्याल रखता जैसे वो कोई कांच की गुड़िया, और वो खुद किचन में जाकर इसके लिए इसकी पसंद का खाना बनाता और रात भर जाकर इसके आराम का ख्याल रखता। शाहवीर भी अपने छोटे बहन के भाई के आने की खबर पर बहुत पुरजोश था। वो रोजाना रानिया के पास बैठकर इसके कहानियां सुनाता। इस बार पाशा खानदान में एक नए वजूद का आना नफरत या जरूरत की वजह से नहीं बल्कि खालिस मोहब्बत और दुआ का नतीजा था, जिसने साबित कर दिया कि माफी और पछतावा नामुमकिन को भी मुमकिन बना देते हैं। कुछ माह बाद रानिया मंजिल साबका पाशा हवेली की फिजाओं में एक बार फिर खुशियों के दीप जल उठे। रानिया ने खूबसूरत नन्ही पड़ी को जन्म दिया जिसके आते जैसे पूरे घर की काया पलट गई। सरफराज ने जब अपनी बेटी को पहली बार अपने हाथों में लिया तो इसकी आंखों से तशक्कुर के आंसू बह निकले। इसने बड़ी अकीदत से इस नन्ही जान के मखमल जैसे पांव छूमे और भारी आवाज में बोला, रानिया, इसका नाम इज्जत होगा क्योंकि इसके वजूद ने मुझे सिखाया कि बेटी बोझ नहीं बल्कि वो रहमत है जिस बाप के सारे गुनाह धो देती है। सरफराज जो कभी वारिस के नाम पर दरिंदगी की हदें पार कर दिया था, आज अपनी बेटी के झूले के पास बैठकर खुद को दुनिया का खुशनसीब तरीन इंसान महसूस कर रहा था। शाहवीर भी अपनी छोटी बहन का हाथ थामे यहद कर रहा था कि वो बड़ा होकर अपनी माँ की तरह मजबूत और अपने बाप की तरह तलाफी करने वाला इंसान बनेगा। हवेली के सदर दरवाजे पर अपाशा हवेली की बजाय खूबसूरत तख्ती लगी थी जिस पर सुनहरी हरूफ में रानिया मंजिल जहां मोहब्बत बसती है लिखा था। रानिया ने अपनी बेटी के अकीके के मौके पर शहर भर की इन तमाम खवातीन को मदऊ किया जिन्होंने इसके साथ बीजी इंडस्ट्री में काम किया। तकरीब के आखिर में रानिया और सरफराज ने मिलकर एक ऐसी वसीयत का ऐलान किया जिससे सबको हैरान कर दिया। इन्होंने अपनी जायदाद के एक बड़ा हिस्सा एक ऐसी यूनिवर्सिटी के लिए वक्फ कर दिया जहां सिर्फ इखलाकियात और इंसानी हकूक की तालीम दी जाएगी ताकि कोई और सरफराज पाशा पैदा ना हो और कोई और रानिया जुल्म की चक्की में ना पिसे। रानिया ने सरफराज का हाथ थाम कर आसमान की तरफ देखा जहां बादलों की ओर से चांद अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था, बिल्कुल रानिया की जिंदगी की तरह जो अंधेरों को छीड़कर अब नूर बन चुकी थी। कहानी का इख्तिताम एक निहायत खूबसूरत सबक पर होता है कि वारिस से वो नहीं होता जो जायदाद और खून का तसलसल हो, बल्कि हकीकी वारिस वो है जो अपने बुजुर्गों की गलतियों से सबक सीखे और नफरत की जगह मोहब्बत की विरासत को आगे बढ़ाए। सरफराज का पछतावा और रानिया का ज़र्फ ये साबित कर गए
کہ معافی سے بڑا کوئی انتقام نہیں اور محبت سے بڑی کوئی فتح نہیں۔ رانیہ منزل کے وسیع لان میں اب شابیر اور ننھی عزت کے کہہ گونجتے ہیں اور ہر آنے والا یہ جان لیتا ہے کہ جہاں عورت کی عزت اور ماں کی دعا ہو وہاں اجڑے ہوئے گلشن بھی دوبارہ مہک اٹھتے ہیں۔